140 दिन लापता रहने के बाद, 25 किलो वजन कम होने के बाद, ज्यादतियों के बावजूद, जुल्म तशद्दुद के बावजूद आज फिर शेर गरजा है, बरसा है। उसने लाहौर बार में तकरीर की है, उसने पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए हैं, और वो शेर था इमरान रियाज खान। अस्सलाम वालेकुम, आप मेरा ऑफिशियल चैनल देख रहे हैं। मैं बिलाल अब्बासी हूँ। 140 दिन जुल्म जबर बर्बरियत की गई। इमरान रियाज खान का 25 किलो वजन कम हुआ। इंटरनेशनल मीडिया और नेशनल मीडिया ने आवाज़ उठाई। सोशल मीडिया के जो सार्फिन थे उन्होंने दुख और गम का इजहार किया कि इमरान रियाज खान की जान को ख़तरा है। इमरान रियाज खान 140 दिन मावराए आइन मावराए कानून लापता रहे और बिलाखिर अपने घर पहुंचे आज से कुछ दिन कबल। और वो जब घर पहुंचे तो उनका वजन 25 किलो कम था, उनसे बोला नहीं जा रहा था, उनकी ज़बान में लुकनत आ गई थी। फिर उनकी एक्सरसाइज करवाई गई, मुख्तलिफ किस्म के डॉक्टरों ने उनका चेकअप किया। बिलाखिर इमरान रियाज थोड़े बहुत बेहतर हुए हैं। ये वो इमरान रियाज खान हैं, अल्फाज जिसके मुंह पर ऐसे रवां होते थे, ऐसी रवानी होती थी जैसे बहुत तेज़ रफ्तार में गाड़ी चल रही हो। लेकिन उसके बाद हमने देखा इमरान रियाज खान की ज़बान पे लुकनत आई, उनके साथ जुल्म किया गया, जबर किया गया, 25 किलो वज़न कम हुआ। और बिलाखिर इमरान रियाज जब घर आए तो उनकी सेहत भी काफ़ी कमज़ोर पड़ चुकी थी, उनका वज़न भी काफ़ी कम हो चुका था, उनकी ज़बान में लुकनत आ चुकी थी। जब वो गिरफ्तार नहीं हुए थे उससे पहले वो कहते थे कि मुझे थ्रेट्स दी जा रही हैं कि आपके मुंह पर तेज़ाब फेंक दिया जाएगा, आपका वज़न कम कर दिया जाएगा। बिलाखिर 140 दिन बाद अल्लाह ने उनको फिर अपने घर वालों से मिलाया। फिर वो अब आज पहली बार उन्होंने तकरीर की है, और ये तकरीर की है लाहौर बार में। शेर गरजा है, शेर बरसा है। शेर का वज़न कम था, शेर की वो रूहानी नहीं थी अल्फाजों में, लेकिन उसने फिर पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगाया है। उसने ये कहा कि हमसे अफगानिस्तान आगे हो चुका है, हमसे बांग्लादेश आगे हो चुका है, हमसे हिंदुस्तान आगे हो चुका है, लेकिन हम मिस्त्री बदलने में लगे हुए हैं। अफसोस है कि रूल ऑफ लॉ को आज तक हमने इंप्लीमेंट नहीं किया। हमने मिस्त्री बदले हैं, हमने मर्जी के हुक्मरान लाए हैं, लेकिन हमने रूल ऑफ लॉ को आज तक नहीं लाया। रूल ऑफ लॉ को इंप्लीमेंट करें, फिर उसके बाद देखें कि पाकिस्तान तरक्की करता है या नहीं। इमरान रियाज खान ने कहा कि अगर मैं गलत हूं, अगर मैं मावराए आइन हूं, अगर मैं कानून के खिलाफ हूं, अगर मैं आइन के खिलाफ हूं, तो मेरा आप ट्रायल करें, मुझे आप जेल में डालें, मुझे आप जो सजा देना चाहते हैं दे, लेकिन मुझे जज के सामने पेश करें, मुझे अदालत के सामने पेश करें। मैं जस्टिफाई करूंगा कि मैं गलत रास्ते पे नहीं हूं, मैं सीधे रास्ते पर हूं। इमरान रियाज खान ने मजीद कहा कि आइन ने मुझे बोलने का हक दिया है, कानून ने मुझे बोलने का हक दिया है, और 1973 के आइन ने मुझे 8 से लेकर 28 तक जो फंडामेंटल राइट्स है, मुझे बोलने का, मुझे प्रोटेक्ट करने का, मुझे मेरी लाइबिलिटी, मुझे लिबर्टी, मुझे हर किस्म की इंडिपेंडेंस दी है, और मैं बोल सकता हूं। लेकिन आप मुझसे कैसे मेरा हक छीन सकते हैं? उन्होंने इशारा करके कहा ताकतवर लोगों को कि अगर आपको ये कानून पसंद नहीं है, ये आइन पसंद नहीं है, ये रूल्स पसंद नहीं है, तो आइन बदलो, कानून बदलो, फिर मैं भी खुद को बदल लूंगा। इमरान रियाज खान ने यह भी कहा कि किसी की सोच नहीं बदली जा सकती, जुल्म किया जा सकता है, जबर किया जा सकता है, किसी को चुप करवाया जा सकता है, लेकिन उसकी सोच नहीं बदली जा सकती। किसी की सोच पर आप पैरा नहीं दे सकते। मोहब्बत, इमरान रियाज खान ने कहा कि नफरत से नफरत फैलती है, मोहब्बत से मोहब्बत फैलती है। आप किसी पर जुल्म कर सकते हैं, किसी पर जबर कर सकते हैं, किसी को आप ज्यादती का निशाना बना सकते हैं, लेकिन उससे उसकी सोच नहीं छीन सकते, उससे उसकी जो थिंकिंग लेवल है वो नहीं आप छीन सकते। इमरान रियाज खान ने मजीद कहा, आज भी कहता हूं, कल भी कहता था और कल भी कहूंगा कि जो पाकिस्तान का फैसला है वो पाकिस्तान की 24 करोड़ आवाम को करने दिया जाए, बंद कमरों में ये फैसला ना किया जाए। आज इमरान रियाज फिर वही अंदाज, रूहानी जुबान में थोड़ी कम थी, लेकिन आज नाजरीन, आज तो वही इमरान रियाज खान था। आज तो मैंने वही इमरान रियाज को पाया जो आज से 6 माह पहले था। उसकी जिस्म में कमजोरी आई जरूर, उसकी जबान में रूहानी कम हुई, लेकिन से खौफ नहीं गया, उसके दिल में खौफ नहीं है, वो डरा नहीं है, वो झुका नहीं है, वो बिका नहीं है, उसको हर किस्म के तशद्दुद का निशाना बनाया गया। लेकिन इमरान रियाज खान ने कहा कि अगर
آپ کو ہمارا بولنا پسند نہیں ہے، قانون بدلیں، آئین بدلیں، سزا دیں، اگر سزا نہیں دے سکتے تو یہ سب قانون بدلیں، اگر سزا دینا چاہتے ہیں تو پھر تھرو جوڈیشری دیں، ظلم و جبر نہ کریں، ہماری سوچ پر پیرا نہ دیں، آپ ہماری سوچ کو نہیں بدل سکتے۔ عمران ریاض خان نے کہا کہ یہ فیصلہ 24 کروڑ عوام نے کرنا ہے، بند کمروں کا فیصلہ نہ پہلے مانا گیا نہ اب مانا جائے گا۔ 10 سالوں سے ملک کے ساتھ جو ظلم ہو رہا ہے، جو جبر ہو رہا ہے، اور اس کے علاوہ عمران ریاض خان نے کہا کہ ہم سے بنگلہ دیش، افغانستان، ہندوستان آگے ہو چکے ہیں، لیکن وہاں پر ہندوستان اور ہم ایک دن کے فاصلے پر، ایک دن کے فرق سے ہی آزاد ہوئے ہیں، لیکن وہاں پر آج تک مارشل لا نہیں لگا۔ مسئلہ یہ ہے، عمران ریاض خان نے کہا کہ رول آف لا کا تجربہ کریں، رول آف لا کو امپلیمنٹ کریں، پھر آپ دیکھیں کیسے ملک خوشحال نہیں ہوتا، پھر آپ دیکھیں ملک کیسے ترقی نہیں کرتا۔ مزید کہا کہ ہم ہر تجربے سے پیچھے گئے ہیں، ہم ہر تجربے سے ریورس گئے ہیں، ہم نے کچھ سیکھا نہیں ہے، ہم نے کچھ ماضی سے سیکھا نہیں ہے، ہم یوٹیلائز ہو رہے ہیں۔ عمران ریاض خان نے پھر کہا پاکستان زندہ باد۔ اس نے آج بھی پاکستان کے خلاف کوئی نہیں بات کی، اس نے تو صرف رول آف لا کی بات کی، اس نے آپ سپریمیسی آف ڈیموکریسی کی بات کی، اس نے تو عوام کی بات کی، اس نے پاکستان زندہ باد کا نعرہ لگایا، جس کی بیس پر اس کو کہا گیا غدار ہے۔ اس نے کہا گیا مجھے سب سے زیادہ دکھ اس وجہ سے ہوتا ہے جب مجھے کہا جاتا ہے کہ یہ غدار ہے، غداری کے مقدمے کیے جاتے ہیں۔ ریاض خان نے کہا کہ 24 کروڑ عوام حق مانگتی ہے، اس کو حق دینا پڑے گا۔ آج میں حق نہیں مانگوں گا، اگر آپ مجھے خاموش کروا لیں گے کوئی اور مانگے گا، پھر کوئی اور مانگے گا، پھر کوئی اور مانگے گا۔ کتنے لوگوں کو آپ گرفتار کر لوگے، کتنے لوگوں کے ذہنوں پر آپ ان کی سوچ بدل لوگے؟ سوچ نہیں بدلی جا سکتی، تھنکنگ لیول جو ہے وہ بندے کا جیل میں اغوا ہوتے ہوئے بھی نہیں بدلا جا سکتا۔ عمران ریاض خان کی زبان میں روحانی وہ پہلے والی نہیں تھی، لیکن ان کی آواز میں آج پھر وہی گرج برس تھی، پھر وہی بہادری تھی، پھر وہی شجاعت تھی۔ عمران ریاض خان نہ کمپرومائز کر کے آیا، وہ ظلم اور جبر سہ کر آیا، لیکن اس نے آج مقابلہ کیا، اور اس نے آج پھر کہا کہ عوام، سپریمیسی آف لا، جو طاقت کا سر چشمہ ہے، وہ کمرے میں بیٹھے ہوئے کچھ لوگ نہیں ہیں بلکہ 24 کروڑ عوام ہے۔ اس نے آج پاکستان زندہ باد کا نعرہ لگایا۔ اس نے کہا کہ سب سے پہلے میں آج وکلا کے پاس تب آیا ہوں کہ میں نے اپنی ٹیم سے آ کر پہلے پوچھا کہ میرے لیے وکلا نے کیا کیا، کالے کوٹ والوں نے کیا کیا، تو انہوں نے کہا کالے کوٹ والے سر فہرست تھے، صحافی آپ کے ساتھ تھے۔ عمران ریاض خان نے تقریر کی آج پہلی بار لاپتہ رہنے کے بعد، جب وہ آئے گھر میں بولا نہیں جا رہا تھا، پھر ان کو ڈاکٹروں نے ان کی ٹریٹمنٹ کی، پھر آج وہ بولے، آج پھر وہی گرج برس تھی ان کی زبان میں، اور پھر انہوں نے کہا کہ عوام طاقت کا سر چشمہ ہے۔ اپنے میزبان بلال عباسی کو دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔